बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन व सामीन, आज की इस वीडियो में हम सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वसीला से अल्लाह ताला से आपको दुआ मांगने का तरीका बताएंगे और एक अदद सूरह फातिहा का अमल बताया जाएगा, जिसके बाद आपने ये दुआ करनी है इंशाअल्लाह ताला। इस रमज़ान शरीफ में अल्लाह पाक आपको औलाद की नेमत से नवाज। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़ातिमा नाम इसलिए रखा गया है कि अल्लाह ताला ने आपको और आपकी औलाद पाक को और इनसे मोहब्बत व अकीदत रखने वालों को जहन्नुम से महफूज कर दिया है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की पैदाइश की खुशखबरी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने दी। आज हम उन्हीं पाक हस्तियों के वसीला से अल्लाह ताला से दुआ करेंगे। अल्लाह पाक तमाम बेऔलाद अफराद को औलाद की नेमत से नवाजे। आप एक दफ़ा ये सूरह फातिहा का अमल ज़रूर करें, इसे ज़रूर तिलावत करें इस तरीक़ा से इस रमज़ान शरीफ में, जो तरीक़ाकार आपको बताया जा रहा है। बेऔलाद अफराद और किसी भी परेशानी में मुब्तला अफराद अगर ये वजीफ़ा एक बार कर लेते हैं, आपको सख्त से सख्त परेशानी ही हो, 7 दिन में इससे निजात हासिल हो जाती है। सूरह फातिहा कुरान की अज़मत वाली पहली सूरह मुबारका है, जो कि कुरान के पहले पारा में है। इस्लाम से पहले बहुत सी उम्मतों पर किसी न किसी गुनाह की वजह से अल्लाह का अज़ाब नाजिल हुआ करता था, लेकिन सूरह फातिहा की वजह से उम्मत मुहम्मदी दुनियावी अज़ाब से महफूज है। सूरह फातिहा हर नमाज में पढ़ी जाती है और इसकी 7 आयात हैं। ये मक्की सूरह मुबारका है और एक अजीम दुआ है। सूरह फातिहा में हर मुसलमान की हर बीमारी से शिफा और हर परेशानी का हल मौजूद है। वजीफ़ा बताने से पहले और वो दुआ बताने से पहले आपको ये पता होना लाजमी है कि ज़िंदगी में परेशानी आने की असल वजूहात क्या होती हैं, इनका इल्म होना चाहिए। आपको परेशानी की असल वजह का इल्म होगा तो ही आइंदा ज़िंदगी में आप औलाद की परेशानी से महफूज रहेंगे, बेऔलादी जैसी महरूमी से महफूज रहेंगे और आपकी ज़िंदगी में कोई भी परेशानी क्यों है, आपको उसकी वजह मालूम हो जाएगी। हर फ़र्द ज़िंदगी में कई परेशानियों का सामना करता है। परेशानी मामूली भी हो सकती है, शदीद भी हो सकती है। मामूली परेशानी से फ़र्द को चंद दिन में खुद ब खुद निजात मिल जाती है, लेकिन गैर मामूली परेशानी तमाम ज़िंदगी फ़र्द का पीछा नहीं छोड़ती। जैसे बेऔलादी है, कोई मर्ज़ है, बीमारी है, कोई ऐसी परेशानी है जिससे पीछा नहीं छूट रहा। ऐसी परेशानियां शक्ल बदल कर इंसानी ज़िंदगी में बार बार दाखिल होती हैं। इसके अलावा ऐसी गैर मामूली परेशानियों की वजह से बाज़ औक़ात बाज़ अफराद अपने आप को शदीद नुकसान भी दे देते हैं। याद रहे कि गैर मामूली परेशानियां 4 वजूहात की बिना पर फ़र्द की ज़िंदगी में दाखिल होती हैं। ये 4 वजूहात क्या हैं, ये आपको बताते हैं। पहली वजह है नज़र बद, दूसरी वजह है काला जादू, तीसरी वजह है बुरी तकदीर और चौथी वजह है बुरे आमाल। याद रहे कि फ़र्द की हर परेशानी के पीछे बयान की गई 4 वजूहात में से कोई एक होती है। इन वजूहात को इंसानी अकल तस्लीम नहीं करती, इसलिए आम तौर पर परेशानी में मुब्तला अफराद को परेशानी से निजात नहीं मिलती। लेकिन बयान की गई बात सच है और इस बात की हकीकत आपको आज समझ आए या कल, ये अलग बात है। लेकिन ये जो आपको 4 वजूहात बयान की हैं, इन्हीं 4 वजूहात को दूर करने का राज सूरह फातिहा में है। सूरह फातिहा बेहतरीन रूहानी हिफाजत और शिफा है। लिहाजा जो इंसान जिसको काला जादू है, नज़र बद है, इससे शिफा मिल जाती है और आइंदा भी इस अमल को करने वाला ज़िंदगी में नज़र बद और काला जादू से महफूज रहता है। सूरह फातिहा की वजह से अगर बुरी तकदीर से निजात चाहते हैं तो वो मिल जाती है। फ़र्द की किस्मत इसकी सोच से भी ज़्यादा बेहतर हो जाती है और अच्छी तकदीर की वजह से फ़र्द को
زندگی کے ہر میدان میں کامیابی ملتی ہے، پیسہ ملتا ہے، عزت ملتی ہے، محبت حاصل ہوتی ہے، بے اولادی ختم ہوتی ہے، ہر پریشانی سے نجات ملتی ہے۔ انسان کی پریشانی کی سب سے بڑی وجہ انسان کے برے اعمال ہیں، جبکہ سورہ فاتحہ کی برکت سے اس کے کرنے والے کو، اس کے پڑھنے والے کو برائی سے نفرت ہو جاتی ہے، اور جس کی وجہ سے اس کے کرنے والا زندگی میں سکون اور خیر و برکت حاصل کر لیتا ہے، اور اسی وجہ سے ہر پریشانی سے نجات بھی مل جاتی ہے۔ تو چلیے آپ کو بتاتے ہیں آسان وظیفہ جو آپ نے اس رمضان شریف میں کرنا ہے اور سورہ فاتحہ کی روحانی برکات حاصل کرنی ہیں، اور آپ نے اس کو آگے شیئر بھی لازمی کرنا ہے، تاکہ جتنے بے اولاد افراد ہیں یا پھر ایسے افراد جو کسی پریشانی میں مبتلا ہیں، اللہ پاک ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرے، چاہے وہ نظر بد کی وجہ سے ہیں، جادو کی وجہ سے ہیں، تقدیر کی وجہ سے ہیں، یا برے اعمال کی وجہ سے۔ آپ نے اسے فجر کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے 10 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ سورہ فاتحہ تلاوت کرنی ہے، آخر میں آپ نے 10 مرتبہ دوبارہ درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک آپ کی جو پریشانی ہے، جیسا کہ بے اولادی کی ہے، اللہ پاک آپ کو اس سے نجات دے دے، اور اسی ماہ آپ کو اولاد کی خوشخبری عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 7 دن آپ نے اسی طریقہ سے یہ عمل کر کے، یہ تلاوت کر کے، آخر میں یہ دعا مانگنی ہے۔ دعا میں بھی درود شریف لازمی پڑھنا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت فاطمہ الزہرا کی پیدائش کا ذکر اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پیغام لے کے آنے کا ذکر آپ نے دعا میں اللہ تعالیٰ سے رو کر گڑ گڑا کر کرنا ہے، کہ جیسے آپ نے اپنے پیاروں کو اولاد نوازی، جیسا کہ آپ نے بہت سے انبیاء کرام کو اولاد سے نوازا جو کہ انہیں بڑھاپے میں جا کے عطا ہوئی۔ دعا مانگنی اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کو بھی بے اولادی سے نجات دے، اور آپ کو اہل بیت کے صدقے، حضرت فاطمہ الزہرا کے صدقے، اور تمام اللہ والوں کے صدقے اللہ پاک آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دے۔ آپ نے اپنے دل سے دعا کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے آپ نے اپنے کیے گئے کسی بھی نیک عمل کا واسطہ دینا ہے، اللہ پاک سے آپ نے اپنے گناہوں پر مغفرت بھی کرنی ہے، اور آپ نے اپنی دعا میں اولاد مانگنی ہے۔ رمضان شریف کا مبارک مہینہ ہے، جب آپ سورہ فاتحہ کو اس طریقہ سے تلاوت کریں گے، دعا کریں گے، 7 دن یہ عمل کرنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی دور ہو جائے گی، اور آئندہ زندگی میں بھی ہر پریشانی سے آپ محفوظ رہیں گے۔ کہ 7 دن عمل کرنے کے بعد آپ روزانہ 10 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور 21 مرتبہ سورہ فاتحہ کو اپنے ورد کا حصہ بنا لیں۔ آپ کوشش کیا کریں کہ روزانہ 10 مرتبہ درود شریف پڑھ کے 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دوبارہ کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہیں ہوگا، اور آئندہ بھی آپ پر نہ کسی قسم کے جادو کا اثر ہوگا، بلکہ آنے والے معاملات بھی آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے۔ اللہ پاک آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اور نظر بد سے بھی نجات ملے گی۔ امید ہے آپ کو طریقہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر کوئی بات نہ سمجھ آئی ہو کمنٹ باکس میں پوچھ لیں۔ مزید فائدہ مند ویڈیوز کے لیے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔